रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। टेक्निकल अलर्ट्स यूट्यूब चैनल की जानिब से आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आज का हमारा टॉपिक, टेप बॉल से क्रिकेट का शौक पूरा करने वाले बाबर आजम दुनिया के नंबर 1 बैट्समैन कैसे बने। अपने असल टॉपिक की तरफ जाने से पहले मैं अपने चैनल पर नए आने वाले नाज़रीन से गुजारिश करूंगा कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल टेक्निकल अलर्ट सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे दिए गए सब्सक्राइब के बटन के ज़रिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दें और साथ घंटी का बटन भी दबा दें ताकि हर आने वाली नई और मालूमाती वीडियो आप तक बआसानी पहुंचती रहे। तो दोस्तों, चलते हैं अपने असल टॉपिक की तरफ। पिछले 15-16 सालों से पाकिस्तान क्रिकेट टीम में अकमल बरादरान का एक बड़ा नाम रहा है। कामरान अकमल, उमर अकमल और इदनान अकमल, ये तीनों भाई पाकिस्तान क्रिकेट टीम की नुमाइंदगी इंटरनेशनल लेवल पर भी कर चुके हैं। ये तीनों मायानाज विकेट कीपर बैट्समैन थे। एक वक्त ऐसा भी था जब कामरान अकमल और उमर अकमल दोनों पाकिस्तान क्रिकेट टीम की जान थे। टैलेंटेड होने के साथ साथ अकमल बरादरान टीम के मुतनाज़ा किरदार भी रहे हैं। 2007 में जब शोएब मलिक को कौमी क्रिकेट टीम का कप्तान बनाया गया तो बाकायदा टीम में पार्टीबाजी और धड़ेबंदियों की इत्तलात आने लगी और इन धड़ेबंदियों का मास्टरमाइंड कामरान अकमल को करार दिया गया। इसके अलावा जब 2008 में उमर अकमल का डेब्यू कराया गया तो उनके भी टैलेंट के सब ही दिलदार हो गए। इनमें भी क्रिकेट की सलाहियतें कूट कूट कर भरी थीं, मगर मौसूफ भी जल्द ही अपने बड़े भाई की तरह मुतनाज़ा टीम किरदार बन गए। लाहौर में ट्रैफिक वार्डन के झगड़े की बात हो या कोच के साथ लफ्जी जंग हो या दूसरे प्लेयर्स के साथ झगड़ा, ये हर काम में सर फहरिस्त रहे। यूं आहिस्ता आहिस्ता विकेट कीपर की ये फैमिली कौमी क्रिकेट से बाहर होती चली गई, मगर साल 2015 में इसी फैमिली का एक और फर्द बाकायदा कौमी क्रिकेट टीम का हिस्सा बना और सिर्फ 1 साल के मुख्तसर अरसे में कौमी टीम का मुख्तसर मेंबर भी बन गया। मेरे ख्याल से आप इस वक्त समझ चुके होंगे कि मैं इस मायानाज बैट्समैन का नाम बाबर आजम है। ये कामरान अकमल, उमर अकमल और इदनान अकमल के कज़न हैं। ये इस वक्त पाकिस्तान T20 क्रिकेट टीम के कप्तान और वनडे और टेस्ट टीम के वाइस कप्तान भी हैं। बाबर आजम 15 अक्टूबर 1994 को पंजाब के शहर लाहौर में एक पंजाबी मुसलमान घराने में पैदा हुए। इन्होंने अपने डोमेस्टिक क्रिकेट का आगाज वहीं से किया। बाबर आजम का बचपन लाहौर की गलियों में टेप बॉल से क्रिकेट खेलना था। क्लब लेवल और फर्स्ट क्लास लेवल के बाद साल 2012 में अंडर 19 टीम की कप्तानी सौंपी गई। मई 2015 में बाबर को जिम्बाब्वे के खिलाफ होम सीरीज के लिए पाकिस्तानी वनडे टीम में शामिल किया गया। इन्होंने 15 मई को तीसरे वनडे में अपना वनडे डेब्यू किया। इन्होंने 60 गेंदों पर 54 रन की उम्दा स्कोर बनाई। की शानदार शुरुआत ने इन्हें श्रीलंका के खिलाफ आउट सीरीज के लिए मुंतखब करदा टेस्ट और वनडे दोनों स्क्वाड में जगह हासिल की। इन्हें टेस्ट सीरीज में मौका नहीं मिल सका। वनडे सीरीज के दौरान वो अपने 2 मैचों में सिर्फ 37 रन बना सके। बाबर को सितंबर 2015 में जिम्बाब्वे के खिलाफ वनडे सीरीज के लिए टीम में शामिल किया गया, लेकिन इन्हें सीरीज में खेलने का मौका नहीं दिया। अक्टूबर में इन्हें बगैर टेस्ट खेले टेस्ट टीम से बाहर कर दिया गया। 4 मैचों की सीरीज के पहले वनडे में इन्होंने 100 रन के स्ट्राइक रेट से 62 रन नॉट आउट बनाए। इसकी मदद से पाकिस्तान मैच जीत गया। इन्होंने 46.33 की औसत से 139 रन के साथ सीरीज खत्म की। जनवरी 2016 में पाकिस्तान ने न्यूजीलैंड का दौरा किया। पहले वनडे मैच में बाबर ने 76 गेंदों पर 62 रन बनाए। तीसरे वनडे में इन्होंने सिर्फ 70 गेंदों पर शानदार 83 रन बनाए। पाकिस्तान मैच और सीरीज हारने के बावजूद क्रिकेट माहिरीन की तरफ से बाबर की बहुत तारीफ की गई और वो वनडे सीरीज में 72.50 की औसत से 2 इनिंग्स में 145 रन के साथ नुमाया रहे। इन्होंने 7 सितंबर को इंग्लैंड के खिलाफ पाकिस्तान के लिए T20 इंटरनेशनल डेब्यू किया। इन्होंने 11 गेंदों पर नाकाबिले शिकस्त 15 रन बनाए। पाकिस्तान ने मैच और सीरीज जीत ली। बाबर आजम को वेस्ट इंडीज के खिलाफ होम सीरीज में मुंतखब किया गया।
ون ڈے سیریز کے پہلے میچ میں اپنی پہلی بین الاقوامی سنچری سکور کی، جس میں 131 گیندوں میں 120 رنز بنائے اور میچ کا پہلا مین آف دا میچ ایوارڈ بھی جیتا۔ دوسرے ون ڈے میں انہوں نے اپنی عمدہ فارم جاری رکھی اور اسی میں ایک اور سنچری بنا دی۔ اسی بار پچھلی سے زیادہ تیز انہوں نے 126 گیندوں پر 123 رنز بنائے۔ بابر اعظم کی اس سنچری نے پاکستان کو کل 330 سے زیادہ رنز بنا دیا۔ پاکستان نے میچ جیت لیا اور بابر کو اپنا دوسرا مین آف دا میچ کا ایوارڈ ملا۔ سیریز کے تیسرے اور آخری ون ڈے میں بابر اعظم نے مسلسل تیسری سنچری 106 بالوں پہ 117 رن سکور کی اور وہ پاکستان کی طرف سے 3 مسلسل ون ڈے اننگز میں سنچری بنانے والے تیسرے بلے باز بن گئے۔ انہوں نے 3 ایک روزہ میچوں کی سیریز میں سب سے زیادہ 360 رنز بنانے کا ریکارڈ بھی اپنے نام کیا۔ وہ 3 میچوں کی ون ڈے سیریز میں 350 پلس رنز بنانے والے واحد بلے باز بن گئے۔ انہوں نے 13 اکتوبر 2016 کو دبئی میں ویسٹ انڈیز کے خلاف پاکستان کے لیے ٹیسٹ ڈیبیو کیا اور اپنی پہلی اننگز میں 69 رنز بنائے۔ وہ ایک ڈے نائٹ ٹیسٹ ڈیبیو میں 50 رنز بنانے والے پہلے کھلاڑی تھے۔ 19 جنوری 2017 کو آسٹریلیا کے خلاف تیسرے ون ڈے میں بابر اعظم 1000 رنز بنانے والے تیز ترین کھلاڑی بن گئے۔ انہوں نے ون ڈے میں پہلی بار ٹاپ 10 بلے بازوں میں بھی شمولیت اختیار کی۔ اوڈیائی سیریز میں آسٹریلیا کے خلاف شرمناک شکست کے بعد اظہر علی کو کپتانی سے اتار دیا گیا اور سرفراز احمد کو نیا کپتان مقرر کر دیا گیا۔ دورے کے لیے بابر اعظم کو ون ڈے میں نائب کپتان بنا دیا گیا۔ چیمپئنز ٹرافی 2017 میں بابر اعظم نے ہندوستان کے خلاف فائنل میں 52 گیندوں پر 46 رنز بنائے۔ پاکستان نے فائنل میچ 180 رنز سے جیتا اور چیمپئن ٹرافی جیت لی۔ یہ بابر اعظم کا پہلا بین الاقوامی ٹورنامنٹ تھا۔ کامیاب چیمپئن ٹرافی کے دورے کے بعد آئی سی سی نے ورلڈ 11 کی ٹیم کو پاکستان بھیج دیا، جہاں انہوں نے 3 T20 میچ کھیلے۔ بابر اعظم سیریز میں سب سے زیادہ رنز بنانے والے کھلاڑی تھے۔ وہ 32 سال کے بعد ورلڈ کپ میں سنچری بنانے والے پاکستان کی طرف سے مڈل آرڈر کا پہلا بیٹسمین بن گیا۔ ایک ہفتہ بعد بنگلہ دیش کے خلاف میچ میں بابر اعظم نے ورلڈ کپ کی ایک ہی ایڈیشن میں پاکستانی بلے باز کی سب سے زیادہ رنز بنانے کا جاوید میانداد کا ریکارڈ توڑ دیا۔ اس نے 8 اننگز میں 474 رنز بنائے۔ اگر میں بابر اعظم کے ہر ریکارڈ کا ذکر اس ویڈیو میں کروں تو یہ ویڈیو ختم ہونے کا نام نہیں لے گی۔ بابر اعظم نے 2016 میں پاکستان کرکٹر کی حیثیت سے سب سے زیادہ اوڈیائی رنز بنائے۔ یہی ریکارڈ 2017 میں بھی رہا اور یہی ریکارڈ 2019 میں بھی رہا۔ 2019 میں سب سے زیادہ ٹیسٹ رنز بنانے کا ریکارڈ بھی بابر اعظم کے پاس ہے۔ اگر ایوارڈز کی بات کی جائے تو پی سی بی نے اوڈیائی پلیئر آف دا ایئر 2017 کا ایوارڈ بھی بابر اعظم کو دیا۔ آئی سی سی ورلڈ 11 2017 کا ایوارڈ بھی بابر اعظم کے نام ہے۔ پی سی بی T20 پلیئر آف دا ایئر 2018 کا ایوارڈ بھی بابر اعظم کے نام ہے۔ آئی سی سی ورلڈ 11 2019 کا ایوارڈ بھی بابر اعظم کے نام ہے۔ بابر اعظم ابھی دنیا کے نمبر 1 T20 بیٹسمین ہیں، جبکہ ون ڈے رینکنگ میں ان کا نمبر 3 ہے۔ ٹیسٹ فارمیٹ میں ان کی پوزیشن 5ویں نمبر پر ہے اور یہ بھی ایک ریکارڈ ہے جو ابھی تک دنیا کے کسی بیٹسمین کے پاس نہیں ہے کہ تینوں فارمیٹس میں وہ ٹاپ 5 میں شامل ہیں۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک انہیں ہمیشہ اسی طرح کامیابیاں عطا کرتے رہیں اور وہ اسی طرح ترقی کر کے اپنے ملک کا نام روشن کرتے رہیں۔ تو دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی تو اس ویڈیو کو لائک کرتے ہوئے میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، تاکہ ہر آنے والی نئی اور معلوماتی ویڈیوز آپ تک بآسانی پہنچتی رہیں۔